अस्सलाम वालेकुम साथियों, मैं रिफत खुर्शीद गपशप विद रिफत के प्लेटफॉर्म से आज फिर आपके सामने हूँ। जिंदगी जब कुछ देती है तो एहसान नहीं करती, लेकिन जब लेती है तो लिहाज भी नहीं करती। यही कुछ आज की कहानी में हुआ। आजकल के दौर में जहाँ बेटी की एक दफा शादी करना बहुत बड़ा इम्तिहान है, अल्लाह ताला ने फौजिया के नसीब 4 दफा खोले, मगर 4 दफा निकाह के बावजूद वो घर बसाने के सुकून से महरूम रही। फौजिया 4 भाइयों की इकलौती बहन थी। फौजिया का बाप अपने चारों बेटों के साथ मिलकर ठेकेदारी का काम करता था। उनका कारोबार बहुत वसी और अरीज था। फौजिया चूंकि 4 भाइयों की इकलौती बहन थी, इसलिए वालिदैन और भाइयों के बेजा लाड प्यार ने उसे बहुत ज्यादा बदतमीज और बदलिहाज कर छोड़ा था। वो कोई भी बात करने से पहले कभी ना सोचती और उसकी फरमाइशें किसी तौर कभी भी सांस लेने पे ना आती। फौजिया के 3 भाइयों की शादियां हो गईं। उसी दौरान उसके वालिद साहब का इंतकाल हो गया। फौजिया ने अपनी बदलिहाजी की वजह से अपनी भाभीियों का जीना हराम कर रखा था। वो हर कोई उससे हमेशा नाला और नाराज ही रहता। बहरहाल कुछ अरसा गुजरने के बाद जब फौजिया की बारी आई तो उसके लिए आने वाले रिश्ते को फौरन कबूल कर लिया गया। बज़ाहिर कामरान एक अच्छी जॉब पे फाइज था। घर वालों ने थोड़ी बहुत छानबीन की और यूं शादी कर दी गई, लेकिन शादी के बाद मालूम हुआ कि वो शख्स इंतहाई लालची था और उसकी नज़र फौजिया के भाइयों के कारोबार के ऊपर ज्यादा थी। अल्लाह ताला ने फौजिया को 2 साल के अंदर 2 खूबसूरत बेटों से नवाजा, लेकिन फौजिया भी बहुत बदलिहाज और बेसब्री खातून थी। हर वक्त घर में कहा सुनी होती रहती और लड़ाइयाँ अपने अरूज को पहुंचती रहती। बहरहाल इसके बावजूद माँ के प्रेशर में आकर फौजिया ने बड़े सब्र से काम लेने की कोशिश की, लेकिन कामरान चूंकि बहुत लालची था, वो आए दिन फौजिया को उसके मैके छोड़ आता और एक ना एक फरमाइश उसके साथ बांध के आ जाता। इस सारी सूरत हाल से उनके घर में अक्सर लड़ाई झगड़ा पड़ा रहता। एक दिन कामरान ने एक फर्निश्ड घर की फरमाइश कर डाली, जिस पर दोनों मियाँ बीवी में बहुत खौफनाक जंग हुई और उनकी जिंदगी जो पहले ही मुश्किलात का शिकार थी, सो उनकी जिंदगी का सफर तलाक पर इख्तिताम पजीर हुआ। तलाक के बाद फौजिया ने कहा कि मुझे बच्चे नहीं चाहिए, बच्चे तुम संभालो ताकि तुम्हें मालूम हो कि बच्चे संभालना कितना मुश्किल काम है। उस वक्त जवानी के नशे में फौजिया और कामरान दोनों ही अंधे थे। कामरान ने कहा ठीक है, मैं खुद ही औलाद को संभाल लूंगा। कुछ अरसा गुजरने के बाद दोनों को अपनी गलतियों का एहसास हुआ, क्योंकि कोई भी खातून 2 बच्चों के साथ एडजस्ट करने को तैयार ना थी। आखिरकार कामरान को अपनी खाला की बेटी से शादी करना पड़ी, जिसके पहले ही 3 बच्चे थे और उसका शौहर शहीद हो चुका था। थोड़े ही अरसे के बाद फौजिया की शादी भी शबीर नामी एक सरकारी अफसर से हुई। शबीर बहुत केयरिंग टेम्परामेंट का मालिक था। दोनों बहुत खुशगवार जिंदगी गुजारने लगे और उन दोनों के मिजाज में एक वाज़ेह तब्दीली हर एक ने महसूस करना शुरू कर दी। फौजिया की शादी के तकरीबन 1 माह बाद उसके भाइयों ने अपने लिए एक नया घर बनाया और नए घर में शिफ्ट होकर एक शानदार फंक्शन अरेंज किया। उस फंक्शन में पूरा खानदान, उनके भाइयों के तमाम दोस्त मौजूद थे। उसके कारोबारी हरीफ भी वहां पर आ गए और उन्होंने फायरिंग की। उस फायरिंग के नतीजे में एक गोली सीधा शबीर के सर पे लगी और वो मौका पर ही जान भाग हो गया। और फौजिया खुशी के चंद दिन भी ना देख पाई थी कि वो बेवा हो गई और उसका घर दूसरी दफा दोबारा उजड़ गया। फौजिया अपना जहनी तवाजुन खो बैठी थी। आखिर उसको डिप्रेशन की मेडिसिन देना शुरू की और उसे सेटल होने में 4 साल लग गए। जबकि उसकी वालदा, वो अक्सर अपनी बेटी के साथ उसके बेड पे लेटती और उसे सारा दिन दम करती और अपने रब से दिल ही दिल में दुआ मांगती। उन्होंने रोजे रखना शुरू किए तो न जाने फौजिया के दिमाग में क्या गुजरी कि उसने भी माँ के साथ मिलकर रोजे रखने शुरू कर दिए। ये अल्लाह का करम था कि थोड़े ही अरसे में उसका चेहरा बहुत फ्रेश हो गया। अब फौजिया के भाई फौजिया की शादी का आइडिया अपने दिमाग से बिल्कुल निकाल चुके थे। उन्हीं दिनों इदरीस नाम के एक आदमी का रिश्ता फौजिया के लिए आया। इदरीस चूंकि एक नमाज रोजे का पाबंद इंसान था और एक शरीफ इंसान था, चुनाचे फौरन शादी कर दी गई। ये शादी फौजिया के लिए सबसे बुरी साबित हुई। इदरीस न सिर्फ एक लालची और खुदगर्ज इंसान था, बल्कि वो जहनी मरीज था। वो अक्सर फौजिया का जिस्म सिगरेट से दाग देता। वो आधी रात को सर्दियों के दिनों में उसे घर से बाहर निकाल के खड़ा कर देता। शदीद गर्मी के मौसम में उसे जूते उतार कर सहन में खड़ा कर देता और रोज की मार कुटाई और मारपीट एक आम बात थी। फौजिया चूंकि अब अपने भाइयों और भाभीियों के रवैये को जानती थी, वो सिर्फ खामोशी से इस सूरत हाल को बर्दाश्त करती रही।
اس کی والدہ بھی اسے پیار سے سمجھاتی رہتی ہیں کہ بیٹا صبر سے مشکل وقت بھی گزر ہی جاتا ہے، اللہ تعالیٰ اس کو ضرور ہدایت دے گا، یہ اللہ کا نام لیتا ہے اس لیے اللہ اس پر ضرور رحم کرے گا۔ کچھ عرصے کے بعد فوزیہ کی والدہ کا انتقال ہو گیا۔ فوزیہ کی والدہ جو کہ ادریس کی تمام جائز ناجائز خواہشات پوری کر دیا کرتی تھیں، فوزیہ کی والدہ کی وفات کے بعد اب اس کی فرمائشیں پوری کرنے کو بریک لگ چکی تھی۔ اب کوئی بندہ ایسا نہ تھا جو اس کی فرمائشیں پوری کر پاتا، چنانچہ ادریس نے فوزیہ کو بانجھ ہونے کا طعنہ دیتے ہوئے یہ بہانہ بنا کر اسے طلاق دے ڈالی۔ فوزیہ نے سکھ کا سانس لیا کیونکہ یہ اس کی زندگی کا سب سے برا فیز تھا۔ اب فوزیہ کو چپ لگ گئی، اب اسے اپنے بچے بہت یاد آنے لگے۔ انہی دنوں میں اس نے اپنے پہلے شوہر کی بہن کے ساتھ رابطہ کیا اور اسے کہا کہ وہ اپنے بچوں کو ملنا چاہتی ہے، وہ بہت ڈپریشن کا شکار ہے۔ کامران کی بہن تو جیسے اس انتظار میں تھی، اس نے اس سے ملاقات کا وعدہ کر لیا۔ بعد میں معلوم ہوا کہ وہ بھی یہ چاہتی تھی کہ کسی طریقے سے فوزیہ واپس آ کر اپنے بچوں کو سنبھالے، کیونکہ کامران کی دوسری بیوی نے گو کے بچوں کی پرورش میں کوئی کمی نہ رکھی تھی۔ اس نے نیک نیتی سے دونوں لڑکوں کو اپنی اولاد کی طرح پالا تھا، لیکن وہ دونوں بچے سوتیلی ماں کو ذہنی طور پر قبول نہ کر سکے۔ اس صورتحال کو مد نظر رکھتے ہوئے کامران کی بہن نے کامران سے کہا کہ تم دوبارہ فوزیہ سے نکاح کر لو تاکہ کم از کم وہ آ کر اپنے بچوں کو تو خود سنبھالے، کیونکہ آئے دن کی لڑائی جھگڑوں اور پریشانیوں سے گھر کا ماحول بہت زیادہ خراب ہو چکا ہے۔ یہ ساری صورتحال کو دیکھتے ہوئے کامران نے بھی سوچا کہ زندگی جس قدر پریشانی میں 15 سال اس نے گزارے ہیں، اس پریشانی سے نجات کا یقیناً یہی واحد ایک راستہ ہے۔ لیکن اب کامران کے لیے اپنی دوسری بیوی کو کنونس کرنا ایک بہت بڑا مرحلہ تھا۔ بہرحال اس نے یہ کہہ کر قرآن پاک پر ہاتھ رکھتے ہوئے قسمیں اٹھا کر اپنی دوسری بیوی کو یقین دلایا فوزیہ سے کوئی تعلق نہیں ہوگا، وہ صرف اپنے دونوں بیٹوں کی خاطر ان کی ماں کو گھر واپس لانا چاہتا ہے، تاکہ وہ اس گھر میں ایک بیوی کی حیثیت سے لانا چاہتا ہے، اور اس گھر میں وہ تبھی واپس آ سکتی ہے کہ میں اس سے دوبارہ نکاح کر لوں۔ اور یوں خاموشی سے چوتھی دفعہ دوبارہ نکاح کرنے کے بعد فوزیہ کامران کی دلہن بن کر گھر میں واپس آ گئی۔ فوزیہ دونوں بچوں کے ساتھ اوپر والے پورشن میں تھی، جبکہ کامران اپنی دوسری بیوی کے ساتھ نیچے والے پورشن میں اپنی زندگی گزار رہا تھا۔ اللہ تعالیٰ کو نہ جانے ابھی بھی اس کا امتحان ختم ہونا منظور نہ تھا۔ 1.5 سال کے بعد ہی کامران کو ہارٹ اٹیک ہوا اور وہ ایک رات سوتے سوتے میں ہی ہمیشہ کے لیے سو گیا۔ یہ دور فوزیہ کے لیے ایک دفعہ پھر بہت پریشان کن تھا۔ بہرحال اب بچے جوان ہو چکے تھے، پھر بھی چند سال وہاں رہنے کے بعد فوزیہ اپنے بچوں کے ساتھ ایک علیحدہ گھر میں شفٹ ہو گئی، جہاں جا کر اس نے دونوں کی شادیاں کی۔ لیکن وہ کہتے ہیں نا، مکافات عمل، انسان جو زندگی میں بوتا ہے اسے وہی کاٹنا پڑتا ہے۔ اب دونوں بہوؤں کا بھی اس کے ساتھ وہی سلوک تھا جو زندگی بھر اس نے مختلف لوگوں کے ساتھ روا رکھا۔ اس کی دونوں بہویں اسے ایک لمحے کے لیے بھی برداشت کرنے کو تیار نہ تھیں۔ زندگی میں اس سٹیج پر آ کر فوزیہ نے یہ سیکھا کہ صبر اور برداشت کے علاوہ اب اس کے پاس اور کوئی چارہ نہیں، کیونکہ اب اس کے لیے تمام در بند ہو چکے ہیں۔ اب وہ اپنے بچوں کو چھوڑ کر، اپنے بیٹوں کو چھوڑ کر کہاں جائے گی؟ ذہنی سکون کے لیے انسان کو صبر کے پل صراط سے گزرنا پڑتا ہے، لیکن اس کے برعکس اگر انسان بدلے اور لڑائی جھگڑے میں پڑ جائے تو اپنے لیے خود ہی گڑھا کھود لیتا ہے، اور اس اندھیری کھائی میں اس کے پاس پچھتاوے کے علاوہ اور کچھ نہیں بچتا۔ یہی کچھ فوزیہ کے ساتھ ہوا، جبکہ کامران کی دوسری بیوی، جس نے اپنے دل پر پتھر رکھتے ہوئے، سیکریفائس کرتے ہوئے کامران کو دوبارہ فوزیہ سے نکاح کی اجازت دی تھی، وہ صبر سے اپنے گھر میں بیٹھی رہی اور اپنے بچوں کے ساتھ ایک کامیاب اور پرسکون زندگی گزار پائی۔ ساتھیوں، وقت گرے سمندر میں ایک موتی کی طرح ہوتا ہے جو ایک دفعہ گر جانے کے بعد کبھی حاصل نہیں ہوتا۔ مجھے امید ہے آپ مجھ سے ایگری کریں گے۔ میرے چینل گپ شپ ود رفت کو سبسکرائب کیجئے، مجھے اپنی رائے سے آگاہ کیا کیجئے، میری کہانیوں کو شیئر کیجئے۔ انشاءاللہ اگلی دفعہ میں ایک نئی کہانی، ایک نئے واقعے، ایک نئی سیکھ کے ساتھ آپ کے سامنے آؤں گی۔ تب تک کے لیے اجازت دیجئے۔ اللہ حافظ۔ السلام علیکم۔